अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, फ़ॉरेन वीज़ा इन्फो चैनल में आप सबको खुश आमदीद। जाली फितने को बगैर किसी डर खौफ के आगे बढ़ाया जा रहा है और आगे बढ़ाने वाला हमारा अपना मुसलमान हुक्मरान मोहम्मद बिन सलमान है, जिसने कुछ अर्सा कबल इसराइल के सदर नेतन्याहू के साथ एक मुलाकात की, जिसके बाद एक खबर सामने आई है कि इसराइल के साथ मिलकर एक नियोम नामी शहर आबाद किया जा रहा है, जो कि 26,05,000 किलोमीटर मुरब्बा पे फैला होगा। इसको दज्जाल के लिए तैयार किया जा रहा है, जो कि सऊदीया और इसराइल के सदर की मुलाकात के बाद लग रहा है कि इस शहर का इफ्तिताह हो गया है। इसलिए इस शहर के रिहायशियों को इधर से निकाल के यहाँ पे जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि इस शहर को टेक्नोलॉजी की एक मिसाल बनाई जाएगी। मतलब कि इस तरह का शहर बनाया जाएगा जिसमें जो सबसे ज़्यादा लेटेस्ट होगा पूरी दुनिया में, और इसके अलावा इसमें सबसे ज़्यादा टेक्नोलॉजी की जो चीज़ें हैं वो यूज़ की जाएगी, कि मतलब कि हर चीज़ें कंप्यूटराइज होगी। इवन कि ये भी कहा जा रहा है कि यहाँ रोबोट्स की तादाद इंसानों से ज़्यादा होगी और दावा किया जा रहा है कि ये शहर टेक्नोलॉजी का शाहकार होगा। याद रहे, सऊदी शहजादे ने इस शहर का इफ्तिताह 2017 में किया था और बताया गया था कि ये शहर दुनिया का सबसे ज़्यादा जदीद तरीन शहर होगा। ये शहर बहर अहमर के किनारे पे बनेगा, जिसके साथ उर्दन, मिस्र और इसराइल की सरहदें लगती हैं। जबकि सऊदी वली अहद के मुताबिक बहर अहमर में इतना बड़ा पुल बनाया जाएगा जो इस शहर को मिस्र, उर्दन और अफ्रीका के बाकी हिस्सों से मिलाएगा, जिससे दुनिया में पहली बार 3 मुल्क के आपस में एक जोन कायम होगा। इस शहर में दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग बनाई जाएंगी, जो क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग दुबई में बुर्ज खलीफा के नाम से मशहूर है, लेकिन अब इससे भी बड़ी बिल्डिंग सऊदीया में बनाई जाएगी, जो कि जद्दा टावर के नाम से मशहूर होगी। इस शहर में मुकम्मल तौर पर निज़ाम रोबोट चलाएंगे। यहाँ हवा में परवाज़ करने वाली टैक्सियाँ होंगी। इस हवाले से बात करते हुए इस खित्ते के गवर्नर फहद बिन सुल्तान ने कहा है कि उन्हें 2030 से पहले उड़ने वाली गाड़ियां चाहिए। एक और जगह पे ये भी सुना गया है कि ड्राइविंग सिर्फ तफरीह के लिए होगी, ट्रांसपोर्टेशन के लिए नहीं, लिहाजा हवा में सफ़र करना इंसानों के लिए आसान होगा। इसके साथ साथ यहाँ मसनूई बारिशों का सिस्टम भी मौजूद होगा, जिससे शहर में सब्ज़ा उगेगा, जो कि क़यामत की एक और निशानी को पूरा कर देगी। क़यामत की निशानी में ये भी है कि क़यामत उस वक्त आएगी जब सहरा में सब्ज़ा उगेगा। चनाचा न्यूम एक साहिल पे वाक़या है, जिसके इर्द गिर्द सहरा है, और इस सहरा का टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए क्लाउड सीलिंग टेक्नोलॉजी को यूज़ करके बारिश के बरसने को यकीनी बनाया जाएगा। इसके साथ साथ यहाँ पे रोबोट्स की मार्शल आर्ट्स लड़ाइयाँ भी होंगी, जबकि यहाँ जुरासिक पार्क भी तमीर किया जा रहा है। रोबोटिक डायनासोर चलते फिरते हुए यहाँ पे नज़र आएंगे। इसके अलावा इसका अपना एक मसनूई चांद भी होगा, जो कि मुमकिन तौर पर और ड्रोन की मदद से तुलू और ग्रुप होगा। जबकि यहाँ पे जेनेटिक इंजीनियरिंग को भी काफ़ी फ़रोग़ दिया जाएगा, जिसमें ज़िंदगी से मौत तक एक नए तरीके से तश्कील दी जाएगी, यानी जीन्स में तब्दीली करके इंसानी ज़हानत को बढ़ाया जाएगा। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इस शहर का अपना एयरपोर्ट होगा, जिसके साथ डांस क्लब, शराब खाने और तमाम किस्म के मगरबी कल्चर की तरह यहाँ पर औरतों को हर किस्म की आज़ादी होगी कि वो जैसे मर्जी लिबास पहन सकती हैं। जो पाबंदियाँ सऊदी अरब में ख़वातीन पर लगाई जाती हैं वो इस शहर में नहीं होंगी। इधर सबको मुकम्मल आज़ादी हासिल होगी, स्पेशली औरतों को, कि वो किसी भी किस्म का लिबास पहन के पूरे शहर में आसानी और फुल आज़ादी के साथ घूम फिर सकती होंगी। इसके साथ साथ इस शहर के मुकम्मल होने के बाद यहाँ पे किसी भी किस्म का कोई भी इस्लामी निज़ाम नहीं होगा, बल्कि इस शहर का अपना ही कानून होगा। बड़े बड़े 6 स्टार रेस्टोरेंट और बिल्डिंग बनाई जाएंगी, जो कि यहूदी तिजारत का मरकज़ होंगे। जिसके बाद यहूदी ऐसी बड़ी बड़ी पॉलिसीज़ बनाएंगे जिससे वो सऊदी अरब की मईशत को कंट्रोल कर सकेंगे। जिसके बाद ये यहूदी सऊदीया के काफ़ी जगहों पे अपनी हुकूमत कायम करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि दज्जाल की आमद से पहले यहूदी ग्रेटर इसराइल लाना चाहते हैं, जिसमें सऊदी अरब भी शामिल होगा। असल में यहूदियों का यही मकसद है कि दज्जाल की आमद से पहले इसराइल को इतना फैला दिया जाए जितना कि हज़रत सलमान रज़ियल्लाहु अन्हु की सल्तनत के दौर में था, जिसमें मिस्र, इराक, शाम, उर्दन और फ़लस्तीन के साथ साथ सऊदी अरब और इसराइल के कुछ इलाके भी शामिल थे। लिहाजा ये उसी मकसद को पूरा करने के लिए इस शहर को तमीर कर रहे हैं, जिसके बनने के बाद ये 26,05,000 किलोमीटर के रकबे पे
تو تجارت کر ہی پائیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہاں ایک ایسی بندرگاہ بھی بنائیں گے جس سے یہ یورپ ایشیا سے ڈائریکٹ تجارت کریں گے، جس کے بعد ان کی معیشت اتنی اسٹرانگ ہو جائے گی کہ یہ پوری دنیا پہ قبضہ کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ ایک لحاظ سے اس سے ثابت تو یہ ہوتا ہے کہ یہ نیوم نامی شہر سعودی عرب میں ہے، لیکن اس پہ کنٹرول جو حوثی ہی کریں گے۔ جیسا کہ دوستو یہ بات تو سب لوگ ہی جانتے ہیں کہ کافی وقت سے اسرائیل سعودی عرب پہ قبضہ کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہا ہے، لیکن اب لگتا ہے کہ اس کے نیوم سٹی کی شکل میں یہ جتنی بھی ان کی کوششیں ہیں وہ مکمل ہو رہیں گی، کیونکہ اس کی جو مین ریزن ہے وہ تو یہ ہے کہ اسرائیل نیوم سٹی بننے کے بعد سعودی عرب کی تمام قسم کی معاشیت کو کنٹرول کرے گا۔ تو اس سے یہی مطلب بنتا ہے کہ سعودی عرب پہ بھی اسی کا ہی راج ہوگا، اسی کے رول اینڈ ریگولیشن چلیں گے۔ سب سے بڑی بات، سعودی عرب گریٹر اسرائیل کا سب سے اہم اور بڑا شہر ہوگا جس میں سعودی کا کوئی بھی قانون نہیں چلے گا۔ معزز ناظرین، یہ بات یاد رکھنے والی ہے کہ حوثی جن 5 ممالک پہ گریٹر اسرائیل بنانا چاہتے ہیں، ان میں مصر، اردن، شام اور سعودی عرب کے کافی شہر موجود ہیں، اور یہ وہ علاقہ ہے جسے 7 سمندر لگتے ہیں۔ یہودی دجال کے آمد سے پہلے ان سب ممالک پہ اپنا کنٹرول کریں گے، اسی لیے اب ان ممالک کے پاس صرف 2 ہی راستے ہیں۔ ایک، یا تو وہ امن معاہدے پہ سائن کر کے یہودیوں کے ساتھ مل جائیں، یا دوسرا ان کے ساتھ جنگ کریں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج تک اسرائیل اردن اور مصر کے ساتھ 3 دفعہ جنگ کر چکا ہے، اور جو لاسٹ جنگ ہوئی ہے 30 دفعہ، اس میں مصر اور اردن نے اپنے جو شکست تھی وہ قبول کر لی تھی، جس کے بعد انہوں نے اسرائیل کے ساتھ امن معاہدے پہ دستخط کر دیے تھے۔ لیکن دوسری طرف شام اور عراق نے ابھی تک امن معاہدے پہ دستخط نہیں کیے، جس کی وجہ سے ان پہ امریکہ کے تھرو کافی زیادہ حملے کروائے جا رہے ہیں۔ اب جو 5ویں نمبر پہ ملک بچتا ہے وہ سعودی عرب، لیکن یہ نیوم سٹی کی وجہ سے اب لگ رہا ہے کہ سعودی عرب کافی عرصہ پہلے سے ہی اسرائیل کے ساتھ معاہدہ کر چکا ہے۔ اگر عرب بادشاہوں کا اسرائیلیوں کے ساتھ خفیہ ملاقاتوں کو پکڑا جائے تو ثابت ہوتا ہے کہ جو علاقے گریٹر اسرائیل میں آتے ہیں ان پہ پہلے سے ہی اس یہودیوں کا کنٹرول ہے۔ اب ان علاقوں میں جنگ ہونا باقی ہے، جس کا ذکر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے ہی فرما دیا تھا کہ تمام یہود و نصارہ 80 جھنڈوں والے لشکر کے ساتھ مسلمانوں پہ حملہ کریں گے۔ اس 80 جھنڈوں والے لشکر سے مراد امریکہ، اسرائیل اور نیٹو اور یورپین یونین ہے۔ اس جنگ کا ذکر یہودیوں اور عیسائیوں کی کتابوں میں بھی آتا ہے، جسے ارماغرین کے نام سے جانا جاتا ہے، جس میں یہودی اور عیسائی مل کے مسلمانوں کے خلاف حیرت کن جنگ کریں گے۔ دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو اس جنگ کو لے کے یہودیوں اور عیسائیوں میں کافی اتفاق بھی پایا جاتا ہے، کیونکہ ان کے مطابق اس جنگ کے بعد ہی ان کا جو مسیحا ہے وہ آئے گا جو دنیا پہ حکومت کرے گا۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ یہودیوں کا گریٹر اسرائیل کے بارے میں 4 اہم مقاصد ہیں: رام گرینہ کا آغاز، دوسرا مسجد اقصی کو شہید کرنا، اور تیسری بار ہیکل سلیمانی کی تعمیر کرنا۔ تیسرا مقصد گریٹر اسرائیل کا قیام ہے۔ چوتھا، اس کے بعد دجال کو حضرت داؤد علیہ السلام کے پتھر پہ بٹھا کے تاج پوشی کرنا ہے۔ عیسائیوں اور یہودیوں میں صرف ایک بات کو لے کر اعتراض ہے۔ یہودی کہتے ہیں کہ دجال ان کا مسیحا بنے گا، جبکہ عیسائیوں کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے مسیحا ہوں گے۔ نیوم شہر کو حدیث مبارکہ کی نظر میں دیکھا جائے تو یہ وہی شہر ہوگا جہاں دجال کا قیام ہوگا۔ صحیح بخاری کے مطابق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دجال آئے گا اور مدینہ کے ایک کنارے پہ قیام کرے گا، جس سے پورا مدینہ 3 بار کانپ جائے گا، جس کے بعد تمام یہود و نصارہ دجال کی طرف چلے جائیں گے۔ نیوم کا مطلب درندہ ہے، جو کہ بالکل دجال کے نام پر رکھا گیا ہے، لہٰذا ثابت ہوا ہے کہ وہی دجالی شہر ہے جہاں دجال اپنا قیام کرے گا۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ تمام مسلمانوں کو دجالی فتنے سے محفوظ فرمائے، آمین۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کافی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن پہ کلک کرنا مت بھولیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔